दोस्तों मिस्र एक ऐसा मुल्क है जिसे दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का घर माना जाता है। अहराम मिस्र नामी अजायबात से तो आप यकीनन ज़रूर वाकिफ़ होंगे, जिन्हें कदीम दौर के फ़िरौनों ने मुख्तलिफ मकासद के लिए तमीर किया था। आज हम आपको खुफू नामी फ़िरौन और इसके तमीर करदा अहराम के बारे में अहम मालूमात फ़राहम करेंगे, जिससे आप यकीनी तौर पर नावाकिफ़ होंगे। ताहम मिस्र की ज़मीन की जानिब बढ़ने से पहले तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें। तो आइए चलते हैं वीडियो के असल हिस्से की जानिब। दोस्तों, मगरबी ममालिक में आज भी इस बात की तहकीक जारी है कि अहराम मिस्र किसने बनाया। गुज़श्ता साल मिस्र ने अरबपति एलन मस्क को अपने मुल्क आने की दावत दी ताकि वो जायज़ा लेकर इस बात की तसल्ली कर सके कि अहराम मिस्र की तमीर खलाई मखलूक ने नहीं की थी। स्पेस एक्स के सरबराह ने हाल ही में बज़ाहिर इंसासी नज़रियात की हमायत में ट्वीट किया, जिनके मुताबिक अहराम मिस्र की तमीर में खलाई मखलूक का हाथ है। दूसरी जानिब मिस्री आलमी तावन के वज़ीर ये नहीं चाहते कि अहराम मिस्र की तमीर के लिए खलाई मखलूक को ज़िम्मेदार माना जाए। इनका कहना है कि अहराम मिस्र के तमीर करने वालों के मकबरे देखकर ये सबूत मिल जाएगा कि ये कदीम ढांचे इंसानों ने ही तमीर किए हैं। माहरीन का ख्याल है कि 1990 में दरियाफ्त होने वाले ये मकबरे इस बात का पुख्ता सबूत हैं कि अहराम मिस्र के आली शान ढांचे इंसानों ने ही तमीर किए थे। आसार कदीमा के माहरीन का ये दावा है कि वो अहराम मिस्र की तमीर की पेचीदा तरीन गुत्थियों में से एक का जवाब ढूंढने में कामयाब हो गए हैं। वो सवाल था कि कदीम दौर में मिस्रियों ने अहराम मिस्र को तमीर करने के लिए 1.5 लाख टन चूना पत्थर किस तरह एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किए। नई तहकीक के मुताबिक काहरा के शहर से बाहर ऐसा करने के लिए मिस्रियों ने इस खास मकसद के लिए कश्तियाँ तैयार की थी, जिनकी मदद से इन पत्थरों को वहाँ पहुँचाया जाता था। एक नई तहकीक से ये बात भी सामने आई है कि 4000 साल कबल यानी 2550 कबल मसीह में तमीर किए जाने वाला किंग कुफू का अहराम कैसे तमीर किया गया था। माहरीन को एक अरसे से इस बात की आगाही थी कि अहराम की तमीर में इस्तेमाल होने वाले कुछ पत्थर गिज़ा से 8 मील दूर तोरा के मकाम से निकाले जाते थे, जबकि ग्रेनाइट का पत्थर 500 मील दूर से लाया जाता था। लेकिन इस बात से माहरीन का इत्फाक नहीं था कि वो ये पत्थर लाते कैसे थे। अहराम मिस्र पर नई दस्तावेजी फिल्म में बताया गया है कि आसार कदीमा के माहरीन ने 4 साल कबल पपेरियस का मखतूता, एक कश्ती का ढांचा और पानी की गुजरगाह को अहराम के पास से दरियाफ्त की, जिससे ये समझने के लिए एक नई मालूमात मिली कि मिस्रियों ने किस तरह अहराम मिस्र तामीर किए थे। ख्याल किया जाता है कि 10 साल की सख्त मेहनत के बाद तकरीबन 23 लाख पत्थर इस तरह अहराम तमीर के मकाम पर लाकर जमा किए गए थे। अहराम मिस्र पर अब भी तहकीकात जारी हैं। इस दौरान माहरीन को अहराम मिस्र के अंदर एक पुरअसरार जगह का पता चला। ये तहकीक बरतानवी इंजीनियर वैन मैन डैक्सन ने की कि सबसे बड़े फ़िरौन कुफू के मकबरे के अंदर 2 पुरअसरार कमरों का पता लगाया गया, जिसकी दीवारों में 2 सुराख थे जो इस मकबरे की पुरअसरारियत में इजाफा करते हैं। वैन मैन डिक्सन की 1872 की अधूरी रिसर्च को पूरा करने के लिए 1993 में कुछ माहरीन ने इन कमरों में बने सुराखों की गहराई जानने की कोशिश की। इन माहरीन के पास इतनी टेक्नोलॉजी मौजूद थी कि जिसकी मदद से ये कमरों में मौजूद राज को मालूम कर सकते थे, इसलिए इन्होंने बगैर कोई वक़्त ज़ाया किए अपना काम शुरू कर दिया। आगे चलकर इन्होंने जो देखा वो इस बारे में कभी सोच भी नहीं सकते थे। इन माहरीन ने अपना बनाया हुआ एक रोबोट एक सुराख में दाखिल किया। इस रोबोट में एक कैमरा लगा हुआ था, जिसकी मदद से वो स्क्रीन पर इस सुराख के अंदर पाए जाने वाले राजों के बारे में जान सकते थे। दोस्तों, जब ये रोबोट थोड़ा अंदर गया तो ये खाली जगह एक साइड पर मुड़ी हुई थी, जिसकी वजह से इन्होंने इस रोबोट को आगे जाने से रोक लिया, क्योंकि वो रोबोट कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि वो सिर्फ 1 सिमत में चलने की सलाहियत रखता था। इन्होंने रोबोट को दूसरे सुराख में दाखिल किया। 70 फुट अंदर जाने के बाद इनको एक निशान नज़र आया और आगे चलकर एक और निशान नज़र आया, जो कि पहले वाले बिल्कुल सीधे निशान की तरह ही नज़र आता था। दोस्तों, 8 फुट अंदर जाने के बाद ये सुरंग ख़त्म हो गई। माहरीन ने कैमरे की आंख से देखा कि इस सुरंग को बड़े पत्थर की मदद से बंद किया गया था, जिसमें तांबे की बनी 2 बड़ी हुक्स भी लगाई गई थी, जिनमें से एक हुक टूटी हुई थी। माहरीन का ख्याल था कि सुरंग अहराम के बाहर जाकर ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आगे चलकर इन्होंने जब इस सुरंग को बंद पाया तो ये सोच में पड़ गए कि आखिर इस सुरंग को बनाने के पीछे क्या राज है।
ان کو لگتا تھا کہ اس پتھر کے پیچھے کوئی راز ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے سرنگ میں موجود اس پتھر کا راز جاننے کی کوشش کی، لیکن تب ان کے پاس ایسے وسائل کی کمی تھی جن کی مدد سے یہ وہ راز جان سکتے۔ ایک بار پھر ان کو یہ تحقیق یہیں روکنا پڑی، لیکن اس وقت ایک ایسا شخص بھی وہاں موجود تھا جس نے اس راز کو جاننے کی ٹھان لی تھی، جس کا نام ڈاکٹر زین تھا۔ یہ مصر کے مشہور و معروف آثار قدیمہ تھے۔ 2002 میں انہوں نے ایک بار پھر اس سرنگ میں موجود راز کو جاننے کے لیے مشن کا آغاز کیا، جس میں انہوں نے اس بات کا فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس سرنگ میں آخر میں جو موجود پتھر ہے اس میں سوراخ کریں گے، جس کے بعد وہ کیمرے کی مدد سے دیکھ سکیں گے کہ پتھر کی دوسری جانب کیا راز ہے۔ اس پتھر میں سوراخ کے بعد انہیں حیرت ہوئی، کیونکہ اس پتھر کی دوسری جانب ایک اور خالی جگہ تھی، جس کو مزید ایک پتھر کی مدد سے بند کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا شاید یہ سرنگ خود بخود پتھر گرنے کی وجہ سے بند ہوگی ہو، لیکن ان کی یہ سوچ اس وقت غلط ثابت ہوئی جب کچھ سالوں بعد ان کو اس جگہ پر کچھ ایسا ملا جس کے بعد وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ پہیلی ان کی سوچ سے بھی زیادہ الجھی ہوئی ہے، جسے سلجھانا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ دوستو، ڈاکٹر زین نے چند سالوں کے لیے تحقیق کو روک دیا اور 2011 میں ایک بار پھر جدید روبوٹ کی مدد سے مشن کو شروع کیا گیا، اور اس دفعہ انہوں نے گزشتہ روبوٹ سے بھی ایک ایڈوانس روبوٹ تیار کیا تھا۔ اس روبوٹ کی خاص بات یہ تھی کہ اس روبوٹ میں لگا کیمرہ چاروں طرف دیکھ سکتا تھا، جس کی مدد سے وہ اس خالی جگہ کے ہر طرف دیکھنے کے قابل ہو چکے تھے۔ اس لیے کسی بھی طرح روبوٹ کو سرنگ کے آخری حصے میں پہنچایا گیا۔ انہوں نے روبوٹ میں موجود کیمرے کی مدد سے دیکھا کہ وہاں جگہ خالی تھی، جبکہ ایک پتھر کے پیچھے 2 ہینڈلز لگے ہوئے تھے، اور اس جگہ پر بھی کچھ تحریری تصاویر موجود تھی جو قدیم مصر کے لوگ حروف کی مدد سے لکھتے تھے۔ اس جگہ پر ان کو ایک دوسرے پتھر پر سبز رنگ کی لائن نظر آئی، جسے دیکھ کر ماہرین نے یہ کہا کہ یہ پتھر خود بخود نہیں گرے تھے، بلکہ ان سرنگوں کو جان بوجھ کر بند کیا گیا تھا۔ صدیوں سے موجود ان اہرام سے اب تک ماہرین لا علم ہیں، اور اب اس اہرام میں یہ سب چیزیں ان کو مزید الجھن میں ڈال چکی ہیں۔ کچھ ماہرین کی طرف سے یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ سرنگیں کمروں میں تازہ ہوا کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن دیگر ماہرین نے اس دعوے کو رد کرتے ہوئے کہا ہے اگر ایسا ہی تھا تو کوئین چیمبر میں موجود ان سرنگوں کو بند کیوں کیا گیا تھا، اور کفو فرعون کے پیرامڈز کے علاوہ باقی دریافت کیے گئے اہراموں کے اندر اس طرز کی سرنگیں کیوں موجود نہیں ہیں؟ کیا سرنگیں کسی اور خفیہ کمرے میں جا کر کھلتی ہیں، اور ان سرنگوں کے راز آج کی جدید ترین سائنس ڈھونڈ پائے گی یا نہیں؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جن کے بارے میں آج تک کچھ بھی نہیں جانا جا سکا۔ کچھ ماہرین کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ اس پیرامڈز کو دوسری دنیا سے آئی مخلوق نے بنایا تھا، اور اگر ان اہرام کو خلائی مخلوق نے نہیں بنایا تو پھر کس نے بنایا تھا؟ گتھی سلجھانا کوئی عام کام نہیں ہے۔ اس وجہ سے انسان ابھی تک اہرام مصر پر اپنی تحقیق کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں کوئی کامیابی انسان کے ہاتھ لگتی ہے یا نہیں۔ یقیناً اس کا انتظار آپ کو، ہمیں اور ساری دنیا کو رہے گا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل ڈیلی ڈسکور کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بھر وقت پہنچتی رہے۔ ایک اور ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔